बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ कुरानी कलिमात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन कुरानी कलिमात का खास वजीफा, खास अमल और इसकी फजीलतें बरक़ात जिक्र करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, कुरान मजीद की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से इसलिए की गई ताकि अल्लाह ताला के बंदे इसकी पैरवी करते हुए हर अच्छे काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करें, और अहादीस में भी अच्छे और अहम काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करने की तरगीब दी गई। हजरत अबू हुरैरा से रवायत है कि हुजूर पुरनूर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस अहम काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ना की गई तो वो काम अधूरा रह जाता है। लिहाजा हर जायज काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करनी चाहिए, क्योंकि इसमें बड़ी बरकत है। मेरी बहनों, इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह के दो सिफाती नाम भी हैं, अर-रहमान और अर-रहीम। अल्लाह ताला ने अपनी जात को रहमान और रहीम फरमाया तो ये इसकी शान से बाइद है कि वो रहम न फरमाए। मरवी है कि एक साइल ने बुलंद दरवाजे के पास खड़े होकर कुछ मांगा तो इसे थोड़ा सा दिया गया। दूसरे दिन वो एक कुल्हाड़ा लेकर आया और दरवाजे को तोड़ना शुरू कर दिया। इससे कहा गया कि तूने ऐसा क्यों किया? तो इसने जवाब दिया, तू दरवाजे को अपनी अता के लायक कर या अपनी अता को दरवाजे के लायक बना। तो ऐ हमारे रब, रहमत के समंदर को तेरी रहमत से वो निस्बत है जो एक छोटे से जरे को तेरे अर्श से निस्बत है, और तूने अपनी किताब की इब्तिदा में अपने बंदों पर अपनी रहमत की सिफ्त बयान की, इसलिए हमें अपनी रहमत और फजल से महरूम ना रखना। मेरी बहनों और भाइयों, बिस्मिल्लाह हर सूरत के शुरू में लिखी हुई है, और ये पूरी आयत है जो सूरत निमल की आयत नंबर 30 है, और वो इस आयत का हिस्सा है। दूसरा ये कि बिस्मिल्लाह हर सूरत के शुरू की आयत नहीं, बल्कि पूरे कुरान करीम की एक आयत है जिसे हर सूरत के शुरू में लिख दिया गया ताकि दो सूरतों के दरमियान फासला हो जाए। इसलिए सूरत के ऊपर इम्तियाजी शान में बिस्मिल्लाह लिखी जाती है, आयात की तरह मिलाकर नहीं पढ़ते। मेरी बहनों, तरावी पढ़ाने वाले को भी चाहिए कि वो किसी एक सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाह आवाज से पढ़े ताकि ये आयत रह न जाए। मेरी बहनों और भाइयों, बिस्मिल्लाह की फजीलतें बहुत ज्यादा हैं, बहुत ज्यादा बरक़ात हैं। मैं आपके साथ कुरान और हदीस के जरिए इसकी फजीलतें, बरक़ात, इसकी रहमतें जिक्र करूंगी। जैसे कि ये कुरान करीम की कुंजी है। कुरान मुकद्दस अल्लाह की अजीम किताब है और ये बरकत वाली किताब है, और इसकी आयात मोमिनों के लिए शिफा हैं, और इसके एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां हैं। कुरान मुकद्दस दुनिया और आखिरत की परेशानियों का इलाज है। कुरान मजीद रहमतों का खजाना है, लेकिन इस अजीम रहमत वाले खजाने से मालामाल होना हो तो पहले सच्चे दिल से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ो, फिर इस खजाने को खोलो और ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की रहमत को हासिल करो। सुभान अल्लाह। जब कुरान मुकद्दस जैसी अजीम किताब बगैर बिस्मिल्लाह के नहीं खुलती तो दूसरे जायज काम की बरकतें बगैर बिस्मिल्लाह के कैसे हासिल हो सकती हैं? मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, हजरत अली से मरवी है कि एक शख्स ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बड़ी उम्दगी और खूबी से लिखा। इसकी वजह से इसकी बख्शिश हो गई। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो पढ़ते ही हैं, लेकिन उम्दगी और खूबी से एक बार पढ़ लें तो बख्शिश का जरिया बन जाती है। लिहाजा जब भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें तो निहायत ही उम्दगी और खूबी से पढ़ा करें। इसमें खुदा करीम के 3 अस्माए आज़म हैं। एक अस्माए आज़म अल्लाह और 2 अल्लाह की अस्माए सिफात हैं, अर-रहमान और अर-रहीम। इन अस्मा को उम्दगी खूबी से पढ़ना दर हकीकत अल्लाह ताला की ताजीम है, और जो दिल अल्लाह ताला की ताजीम करेगा, अल्लाह ताला इसे अपने कुर्बे हाथ से जरूर सरफराज फरमाएगा। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, बिस्मिल्लाह पढ़ने से
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا علاج ہوا۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ ایک بار علیل ہو گئے، یعنی کہ بیمار ہو گئے، اور شکم میں شدید درد ہو تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کا ذکر کیا۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو جنگل کی ایک جڑی بوٹی بتائی تو حضرت موسیٰ نے اسے کھا لیا، تو اللہ کے فضل سے موسیٰ علیہ السلام کو شفا مل گئی۔ پھر دوبارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی مرض میں مبتلا ہوئے تو آپ نے پھر وہی گھاس کھائی، لیکن اس مرتبہ مرض بڑھ گیا۔ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اے پروردگار، میں نے پہلے اسے کھایا تو فائدہ ہوا، اب اسے کھایا تو مرض بڑھ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بار کے لیے یہ جڑی بوٹی تم نے میرے حکم سے کھائی، لہٰذا تمہیں شفا مل گئی۔ دوسری مرتبہ تم خود گئے اس لیے کہ مرض میں اضافہ ہو گیا، تو تمہیں معلوم نہیں کہ پوری دنیا زہر قاتل ہے اور اس کا تریاق یعنی کہ اس کا علاج میرا نام ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح میری بہنوں اور بھائیوں، بسم اللہ کو پڑھنے کے اور بھی بڑے فائدے ہیں، بڑی ہی برکات ہیں۔ جو کوئی ان قرآنی کلمات کو پڑھ کر اللہ کی ذات سے دعا کرتا ہے تو اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں ضرور قبول فرماتا ہے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے بڑے ہی محبت بڑے انداز میں کرنا ہے اور اللہ کی ذات سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں ضرور قبول فرمائے گا۔ آپ اللہ کی ذات سے جن جائز مقاصد کے لیے دعا مانگو گے تو اللہ کی ذات ہماری اس دعا کو ضرور بارگاہ الہی میں قبول فرمائے گا۔ تو میری بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کو آپ نے یعنی کہ بسم اللہ کو آپ نے ہر اپنے اچھے کام کی ابتدا کرتے وقت ضرور کرنا ہے اور اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ بسم اللہ پڑھنے کی بڑی فضیلتیں ہیں اور بڑی ہی برکات۔ تو جو کوئی بسم اللہ کو پڑھ کر اللہ سے اپنی کسی جائز حاجت کے لیے دعا کرے گا تو اللہ کی ذات اس کی ہر دعا کو سنے گا اور اسے قبول فرمائے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، بسم اللہ کو اپنے ہر کام کے آغاز کے وقت پڑھا کریں، اللہ کی ذات سے دعا کیا کریں، اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو سنے گا اور ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے گا۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے کل 19 حروف ہیں اور آپ روزانہ دن میں صرف اور صرف 19 مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ اول آخر درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا مانگا کریں تاکہ اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو سنے اور ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی میں ضرور قبول فرمائے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یہ آسان عمل آپ خود بھی چلتے پھرتے ہر کام کا آغاز کرتے کریں اور اللہ سے بسم اللہ پڑھ کر دعائیں کریں، اپنے جائز مقاصد میں کامیابی کے لیے دعا کریں، پریشانیوں سے نکلنے کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں ضرور قبول فرمائے گا۔ تو میری بہنوں اور بھائیوں، آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔